क्या कभी रात के किसी लम्हे तुमने खुद से ये सवाल पूछा है कि क्या वो वाकई तुम्हें भूल चुका है? क्या वो आगे बढ़ गया है? क्या उसकी ज़िंदगी वैसे ही चलती रही जैसे तुम कभी उसका हिस्सा ही नहीं रही हो? क्या तुम्हें लगता है कि जो कुछ तुम दोनों के दरमियान था वो बस एक पुरानी याद बनकर रह गया है? और अगर कभी उसने तुमसे सच में कुछ महसूस किया भी था तो अब वो एहसास ख़त्म हो चुका है। ज़्यादातर औरतें यही समझ लेती हैं, वो खामोशी को बेहिस्सी मान लेती हैं, दूरी को भूल जाना समझती हैं और ज़ाहिरी सुकून को ये सबूत मान लेती हैं कि वो शख्स आगे बढ़ चुका है। मगर मर्दों की जज्बाती हकीकत इतनी सीधी नहीं होती। हर दर्द शोर नहीं मचाता, हर तकलीफ़ आंसुओं में नहीं बहती और हर खामोशी इस बात की अलामत नहीं होती कि दिल खाली हो चुका है। कुछ मर्द तुम्हारे सामने नहीं रोते मगर रात के सन्नाटों में टूट जाते हैं। कुछ मर्द तुम्हें ब्लॉक नहीं करते मगर तन्हाई में बार बार तुम्हारा नाम सर्च करते हैं और तुम्हें याद करते हैं। कुछ कहते हैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ मगर इनकी हर पोस्ट, हर खामोश दिन, हर हद से ज़्यादा खुश नज़र आने वाला लम्हा असल में इस दर्द को छुपाने की कोशिश होता है जिसे वो खुद भी पूरी तरह समझ नहीं पाते। मर्दों का दर्द अक्सर अंदर ही अंदर दफन हो जाता है। वो ऐसे रवैयों में छुप जाता है जो औरत को उलझाए हुए, मुतज़ाद या बेमानी लगते हैं, मगर हकीकत में वो खुद को बचाने के तरीके होते हैं। क्योंकि जब कोई मर्द खामोशी में तकलीफ़ सहता है तो वो ना चीखता है, ना फरियाद करता है, ना तुम्हें लंबे मैसेजेस सेंड करता है। वो बस इशारों में जीता है और वही इशारे सिर्फ वही औरत समझ पाती है जो गौर से देखना जानती हो। यही मर्द और औरत के दर्द का बुनियादी फ़र्क है। औरतें या तो अपने दुख को बोल देती हैं या मुकम्मल तौर पर दबा लेती हैं, मगर मर्द एक खामोश ज़बान बना लेते हैं। ऐसी ज़बान जो लफ्ज़ों में नहीं हरकतों में बोलती है। गोया वो कोड में बात करते हैं और इंतज़ार करते हैं कि कोई इतनी समझदार औरत हो जो इस कोड को पढ़ सके। इसीलिए आज मैं तुम्हें वो 7 खामोश निशानियां बताने जा रहा हूँ जो एक मर्द उस वक्त दिखाता है जब वो अब भी तुम्हें खोने के दर्द में जी रहा हो। वो ये सब सीधा नहीं कहेगा, या तो उसका गरूर इजाज़त नहीं देगा या इसलिए कि अब तुम वहाँ नहीं हो जहाँ वो ख़ुद को कमज़ोर दिखा सके, मगर उसका जिस्म, उसकी तवानाई, उसके रवैये सब कुछ पहले ही कह रहे होते हैं। ये कोई चाल नहीं, ये कोई जज्बाती खेल नहीं, ये दिल की वो सच्ची ज़बान है जो तब सामने आती है जब दिल के पास कहने को बहुत कुछ हो मगर दिमाग के पास हिम्मत ना हो। आइए अब उन 7 निशानियों पर नज़र डालते हैं। निशानी नंबर 1, वो दूसरों के सामने तुम्हारा जिक्र करता है मगर तुमसे बात नहीं करता। जब कोई मर्द वाकई किसी को दिल से छोड़ देता है तो वो उसका जिक्र भी छोड़ देता है। ना संजीदगी में उसका नाम लेता है, ना मजाक में। वो उसे माजी में दफन कर देता है। मगर जब दिल में कुछ अधूरा रह जाए तो नाम खुद ब खुद ज़बान पर आ जाता है। वो तुम्हारा जिक्र दोस्तों से करता है, किसी पुरानी बात के बहाने, किसी शिकवे के अंदाज में या किसी याद के सहारे, मगर तुम्हें खुद मैसेज नहीं कर पाता। और तुम सोचती हो अगर याद आती हो
تو لکھتا کیوں نہیں؟ لیکن اس کے پیچھے ایک ہی وجہ ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہمت نہیں کر پا رہا ہوتا۔ اس کا دل آگے بڑھتا ہے مگر دماغ دیوار کھڑی کر دیتا ہے۔ تم سے رابطہ کرنا اسے کمزوری محسوس کراتا ہے۔ اسے ڈر لگتا ہے کہ ایک قدم بھی اسے دوبارہ بکھیر دے گا، اس لیے وہ تمہیں اپنی جذباتی دنیا میں بالواسطہ زندہ رکھتا ہے۔ نشانی نمبر 2، وہ تم سے بچتا ہے مگر تمہیں دیکھنا نہیں چھوڑتا۔ وہ سامنے آ کر بات نہیں کرتا، نظریں نہیں ملاتا، قریب آنے سے گریز کرتا ہے، مگر جب تم پاس ہوتی ہو، تم اس کی موجودگی محسوس کرتی ہو، وہ جان بوجھ کر آنکھیں چرا لیتا ہے، مگر جب تم نہیں دیکھ رہی ہوتی تو وہ تمہیں ہی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تمہاری مسکراہٹ، تمہارا انداز، تم کس کے ساتھ ہو، وہ سب کچھ نوٹ کر رہا ہوتا ہے۔ وہ دور اس لیے رہتا ہے کیونکہ قریب آنا اس کے لیے دوبارہ سب کچھ محسوس کرنے کے برابر ہے، اور وہ جانتا ہے کہ وہ ابھی اس درد کو سنبھال نہیں پائے گا۔ نشانی نمبر 3، وہ حد سے زیادہ خوش دکھائی دینے لگتا ہے۔ سوشل میڈیا پر مسکرا کر لوگوں سے بات کرتا ہے، ہنسنے والی ایموجی سینڈ کرتا ہے، زیادہ وہ تصویریں شیئر کرتا ہے جس میں وہ خوش نظر آ رہا ہو، اور لوگوں سے کہتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں۔ ایسے جملے وہ استعمال کرتا ہے، لیکن یہ اصل خوشی نہیں ہوتی۔ یہ خود کو یقین دلانے کی کوشش ہوتی ہے۔ جو واقعی ٹھیک ہو اسے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ ایک دکھاوا ہوتا ہے، اور اصل میں اندر کی لڑائی کا شور ہوتا ہے۔ نشانی نمبر 4، وہ خود سے متضاد رویے دکھاتا ہے۔ کبھی بلاک کرتا ہے، کبھی ان بلاک کر دیتا ہے، کبھی بات کرتا ہے اور پھر خاموش ہو جاتا ہے۔ یہ سب پاگل پن نہیں ہے، یہ وہ شخص ہے جو خود فیصلہ نہیں کر پا رہا کہ تمہیں چھوڑے یا تمہیں تھامے رکھے۔ نشانی نمبر 5، وہ ایسی پوسٹیں لگاتا ہے جو صرف تم ہی سمجھ سکتی ہو۔ جیسے وہ ویسے گانے پوسٹ کرتا ہے، ویسے جملے لگاتا ہے اور ویسی تصویریں شیئر کرتا ہے۔ یہ سب گانے، جملے اور تصویریں شیئر کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ تم انہیں دیکھو، وہ چاہتا ہے کہ تم اسے محسوس کرو، مگر غرور اسے خاموش رکھتا ہے۔ نشانی نمبر 6، وہ بار بار بلاک کر کے واپس آتا ہے۔ یہ اس بات کی سب سے صاف علامت ہے کہ وہ ابھی تک فیصلہ نہیں کر پایا جو واقعی آگے بڑھ جائے۔ وہ دروازے بار بار نہیں کھولتا۔ نشانی نمبر 7، وہ کسی اور سے جڑ نہیں پاتا۔ وہ کوشش کرتا ہے کہ تمہیں بھلا کر کسی اور کے ساتھ دل لگا لے، مگر اس کا دل مانتا نہیں ہے، کیونکہ تمہاری جگہ ابھی خالی نہیں ہوئی۔ آخر میں بس یہ یاد رکھنا کہ خاموشی بے حسی نہیں ہوتی۔ کچھ مرد روتے نہیں ہیں، بس وہ خاموش ہو کر بکھر جاتے ہیں، اور کبھی کبھی خاموشی کا مطلب بھول جانا نہیں ہوتا، یہ چھوڑ نہ پانے کی سب سے اونچی آواز ہوتی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ نے بھی کبھی کسی کی خاموشی میں درد محسوس کیا ہے، یا کیا کسی نے آپ کو چھوڑا ہے مگر خود کبھی مکمل طور پر نہیں جا پایا؟ کیا آپ بھی کسی ایسے شخص کو یاد کر رہی ہیں جو سامنے ہو کر بھی دور ہو؟ اگر ایسا ہے تو کمنٹس میں اپنی سٹوری ضرور بتائیں۔ شکریہ۔